मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं कद्दूस मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज से 20 साल कबल डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अगवा किया गया, जो आज भी अमेरिका की एक बदतरीन जेल FMC कास्टवेल में मौजूद हैं। आखिर उन्होंने ऐसा क्या फार्मूला ईजाद कर लिया था कि जिसकी वजह से अमेरिका ने डॉक्टर आफिया को अगवा करवा लिया। आज डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए कोशिशें की जा रही हैं और उम्मीद भी की जा रही है कि वो जल्द रिहा हो जाएंगी। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के खानदान की बात करें तो वो एक सादा सा मजहबी और पढ़ा लिखा घराना था। उनके वालिद का मजहबी तालीम की तरफ बहुत ही रुझान था और उन्होंने अपने बच्चों को मजहबी तालीम के साथ साथ दुनिया की आला तालीम भी दिलवाई। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी बहुत अक्लमंद और ज़हीन थी। उनको 300 साल में पैदा होने वाले ज़हीन तरीन अफराद में शुमार किया जाता है। तकारीर के मुकाबले में अक्सर आमर लियाकत भी उनके साथ हुआ करते थे। लड़कों में आमर लियाकत इनाम जीता करते और लड़कियों में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी। अगर कभी सबका एक साथ मुकाबला होता तो आमर लियाकत कहा करते थे कि वो दूसरी और तीसरी पोजीशन के लिए मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि पहली पोजीशन तो आफिया की ही होगी। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के खानदान में वैसे तो लड़कियों की जल्द ही शादी करवा दी जाती थी, लेकिन इनके भाई तालीम के लिए अमेरिका गए हुए थे और उन्होंने डॉक्टर आफिया को यूनिवर्सिटी ऑफ ह्यूस्टन में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने का मशवरा दिया। इस तरह डॉक्टर आफिया सिद्दीकी तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका चली गई। इसके बाद उन्हें MIT, जो कि दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी समझी जाती है, वहां से स्कॉलरशिप करने के लिए PhD की डिग्री भी मिली। नाज़रीन, अपनी तालीम के दौरान आफिया सिद्दीकी ने एक ऐसी रिसर्च भी की जो अमेरिका के बड़े बड़े साइंसदान भी नहीं कर सके। इस रिसर्च का इस्तेमाल करते हुए किसी भी मुल्क के लिए एक बेहतरीन दिफाई निजाम बनाया जा सकता था, यानी बहुत ही ताकतवर हथियार बनाए जा सकते थे। अमेरिका के कुछ साइंसदानों को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने अमेरिकी इदारों को इस बात की खबर दी कि डॉक्टर आफिया के पास एक बहुत ही अहम रिसर्च है, अगर वो पाकिस्तान के हाथ लग गई तो हमारा बहुत बड़ा नुकसान होगा। इस तरह डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से रिसर्च हासिल करने के लिए अमेरिकी इदारों ने कोशिश शुरू कर दी। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अंदाजा था कि अगर ये रिसर्च अमेरिका के हाथ लग गई तो वो हमेशा की तरह इसे मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। इसी वजह से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने वो रिसर्च एक राज की तरह अपने पास रखी। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी एक निहायत ज़हीन खातून थी। उन्होंने एक ऐसा प्लान तैयार कर रखा था कि जिससे मुसलमानों को कुरान करीम की सही मायनों में तालीम दी जाती। उन्होंने अपनी पढ़ाई के दौरान तालीमी इदारों में कुछ ऐसी तकारीर भी की जिससे उन्होंने इस बात का इजहार किया कि अब मुसलमानों को एक साथ मिलकर खड़े होना चाहिए। किस तरह वो बचपन से ही मुसलमानों को कुरान करीम की तालीम दिलवाना चाहती थी। उनका प्लान था कि बच्चे कुरान पर फोकस करते हुए दुनियावी तालीम भी कुरान करीम से ही हासिल करें। वो बिजनेस के असूल कुरान से सीखें और इन्हें तिब भी कुरान के जरिए ही सिखाया जाए। एक ऐसा मुल्क को जिसको चलाने के लिए कुरान करीम और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से सिखाया जाए। नाज़रीन, 1995 में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की शादी अमजद खान से हो गई और 1996 में उनका पहला बेटा अहमद पैदा हुआ। उनकी शादीशुदा जिंदगी कुछ खुशगवार न थी। डॉक्टर आफिया की बहन डॉक्टर फौजिया कहती हैं कि एक दफा वो उनके घर उनसे मिलने गई तो आफिया के चेहरे पर जख्म थे जिनको स्टिचेस की जरूरत थी। इनके बेटे ने बताया कि अब्बू ने अम्मी को मारा है। जब उन्होंने डॉक्टर आफिया और उनके शौहर से इस बात का सवाल किया तो उन्होंने भी एतराफ कर लिया। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के 2 बेटे अहमद और सुलेमान और एक बेटी मरियम है। इनकी शादी कामयाब ना हो सकी और 2002 में उनकी तलाक हो गई, जिसके बाद उनके साबिक शौहर आफिया पर इल्जाम लगाते रहे कि वो एक खतरनाक खातून है जो दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं। नाज़रीन, हैरत की बात तो यह है कि इसके बावजूद उसने अपने बच्चों की मुकम्मल कस्टडी डॉक्टर आफिया को दे रखी थी। ये बात साबित करने के लिए काफी है कि इनके साबिक शौहर के लगाए गए इल्जामात मुकम्मल झूठ पर मबनी थे। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक डॉक्टर आफिया के शौहर अमजद अमेरिका की तरफ से की गई साजिश में मुलव्वस थे। वो इस मकसद से भेजे गए थे कि डॉक्टर आफिया से उनकी रिसर्च हासिल करने की कोशिश करें।
لیکن جب کامیاب نہ ہوئے تو ڈاکٹر عافیہ کو طلاق دے دی اور ڈاکٹر عافیہ کو اغوا کرنے کا منصوبہ بھی بنایا۔ معزز دوستو، امریکہ میں 12 سال رہنے کے بعد 2002 میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان واپس آئیں۔ 31 مارچ 2003 کے دن کراچی میں ڈاکٹر عافیہ اپنے 3 بچوں کے ساتھ ایک ٹیکسی میں سوار ہو کر اسلام آباد کی فلائٹ کے لیے ایئرپورٹ جا رہی تھی، لیکن راستے میں کچھ لوگوں نے ان چاروں کو روکا اور ٹیکسی سے نکال کر اغوا کر لیا۔ اگلے 5 سال یعنی 2008 تک وہ کسی غائب جگہ پر رہے اور 2008 میں امریکی اداروں کی طرف سے ڈاکٹر عافیہ کے گھر والوں سے رابطہ کیا گیا اور ڈاکٹر عافیہ کے بڑے بیٹے احمد کو ڈاکٹر عافیہ کے گھر والوں کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد سے وہ اپنی خالہ ڈاکٹر فوزیہ اور اپنی نانی کے ساتھ رہتا رہا۔ اس کے بعد 2010 میں ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد ڈاکٹر عافیہ کی بیٹی مریم کو ڈاکٹر فوزیہ کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین، ڈاکٹر عافیہ کو افغانستان میں بگرام ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا گیا تھا۔ 2006 میں معظم بیگ کی کتاب اینیمی کمبیٹنٹ کے نام سے آئی۔ معظم بیگ بگرام اور گوانتانامو بے جیل میں قیدی رہ چکے تھے۔ معزز دوستو، انہوں نے اپنی کتاب میں یہ ذکر کیا کہ بگرام جیل میں انہیں ایک عورت کی انتہائی دردناک چیخیں سنائی دیتی۔ وہاں ایک عورت قیدی نمبر 605 اور دی گرے لیڈی بگرام کے نام سے مشہور ہو گئی۔ کچھ لوگوں نے یہ خیال کیا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ڈاکٹر عافیہ ہی ہوں، لیکن یہ بات یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی۔ ناظرین، 2008 میں ڈاکٹر عافیہ کو قید سے رہا کیا گیا اور ان کے پاس ایک بچے کو لے کر گئے جس کے بارے میں کہا کہ یہ آپ کا بیٹا احمد ہے۔ وہاں سے عافیہ اور اس کے بچے کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ افغانستان کی طرف سے کہانی کا یہ رخ سنایا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ کو اس کے بچے کے ساتھ گورنر ہاؤس کی طرف جانے کے لیے کہا گیا تھا، لیکن وہ گورنر ہاؤس کی طرف جانے کی بجائے مسجد کی طرف گئی اور کمزوری کی وجہ سے گر گئی۔ جبکہ دوسری طرف امریکہ کی طرف سے یہ بیان دیا جاتا ہے کہ ان کے فوجیوں کے پاس یہ خبر تھی کہ ایک دہشت گرد عورت آئے گی جو دیکھنے میں بہت کمزور لگے گی لیکن وہ بہت خطرناک ہوگی۔ اس کے ساتھ ایک بچہ بھی ہوگا اور حکم دیا گیا تھا کہ جیسے ہی اس عورت کو دیکھو فوراً اسے قتل کر دو۔ تو انہوں نے ایسا ہی کیا اور اسے دیکھتے ہی شوٹ کر دیا۔ یہ ایک جھوٹی خبر تھی جو یقیناً ان کے گھر والوں اور پاکستانی قوم کے لیے بہت تکلیف دہ رہی ہوگی۔ ناظرین، ڈاکٹر عافیہ پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے امریکی فوجیوں پر حملہ کیا ہے، جبکہ عینی شاہدین کے مطابق عافیہ اتنی کمزور حالت میں تھی کہ مسجد کی دیوار کے قریب جا کر گر گئیں۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ اس حالت میں انہوں نے فوجی افسروں پر حملہ کیسے کیا؟ یقیناً یہ ایک بہت بڑا اور جھوٹا الزام تھا جو ڈاکٹر عافیہ پر لگایا گیا تھا۔ 2010 میں امریکی عدالت میں سماعت ہوئی اور ڈاکٹر عافیہ کو کورٹ میں پیش کیا گیا۔ ان کے دانت ٹوٹے ہوئے تھے، بازوؤں پر زخم تھے اور زنجیروں میں جکڑی ہوئی تھی۔ وہاں ان کے بھائی بھی موجود تھے لیکن انہیں ڈاکٹر عافیہ سے ملنے کی اجازت تک نہ دی گئی۔ معزز دوستو، اس پیشی کے دوران تمام ثبوت ڈاکٹر عافیہ کے حق میں تھے اور میڈیکل رپورٹس گواہ تھی کہ ان پر کس قدر تشدد کیا جاتا رہا، لیکن اس سب کے باوجود ڈاکٹر عافیہ کو 86 سال کی قید سنا دی گئی۔ آج ڈاکٹر عافیہ صدیقی امریکہ کی ایس ایم سی کازویل جیل میں ہے جسے جہنم کے گڑھے سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ یہ جیل باہر کی دنیا سے مکمل طور پر کٹی ہوئی ہے۔ وہاں ان پر جسمانی تشدد اور جنسی زیادتی اور ہر طرح کا ظلم کیا جاتا ہے۔ ان کے بھیجے گئے خط بھی واپس موڑ دیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بہن ڈاکٹر فوزیہ ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کے لیے مسلسل کوشش کر رہی ہیں۔